अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखती आंखों सुनते कानों को मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी का सलाम पहुँचे। कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर यह बहस गर्म है कि जनाब उवैस रब्बानी साहब के चैनल पर दो अफराद की आपस में अफजलियत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से गुफ्तगू हुई और उस गुफ्तगू में एक शख्स ने इंतहाई गुस्ताखी से काम लिया, इंतहाई नाजेबा जुमले बके, इंतहाई नाजेबा हरकत अदा की और उसने हज़रत अमीरुल मोमिनीन खलीफा सोम उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु समेत मुख्तलिफ सहाबा कराम के लिए नाजेबा कलिमात कहे हैं। मैं इसके मुताल्लिक चंद मारूज़ात आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। सबसे पहले उस हदीस पाक की तरफ आते हैं जो लोगों का सवाल है कि वो शख्स गुस्ताखी नहीं कर रहा बल्कि वो तो किताब से इबारत पढ़ रहा था। मेरे दोस्तों, अगर हम सही बुखारी जिल्द नंबर 1 किताबुल मनाकिब बाब मनाकिब उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खोलें तो उसमें ये हदीस पाक आज नहीं बल्कि कई सौ साल से मौजूद है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा हरम में मौजूद है। मिस्र से आया हुआ एक शख्स जो हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुखालिफ है, वो आकर इनसे पूछता है कि क्या हजरत उस्मान जंग ओहद से पीछे नहीं हटे थे, क्या वो जंग बदर में शरीक नहीं थे, क्या वो बैत रिजवान में शरीक नहीं थे। इन्होंने इन तीनों का जवाब उसकी हाँ में दिया कि आपकी ये बात ठीक है कि हजरत उस्मान जंग ओहद में भी पीछे हट गए, हजरत उस्मान जंग बदर में भी शरीक नहीं हुए, हजरत उस्मान बैत रिजवान में भी शरीक नहीं थे। वो बंदा खुश होने लगा। हजरत ने फरमाया खुश होने की बात नहीं है, अब पूरी बात सुनो। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जंग बदर में इसीलिए शरीक नहीं थे कि रिसालत मआब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको खुद अपनी तश्कील में रखा था कि मेरी बेटी आपकी अहलिया हजरत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बीमार है, आप उनकी तीमारदारी कीजिए। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने वापसी में उन्हें बदरी सहाबी शुमार फरमाया और उनको बदर का हिस्सा अता फरमाया। और रही बात जंग ओहद की, जंग ओहद में जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहादत की अफवाह उड़ी तो उस वक्त मुख्तलिफ सहाबा कराम ने मुख्तलिफ हिकमत अमलियाँ अपनाई। बाज़ हज़रात ने तो अपनी जान जाने आफरी के हवाले की कि जब रसूलुल्लाह ही नहीं रहे तो पीछे जिंदगी का फायदा, और बाज़ हज़रात पीछे हट गए थे और बाज़ हज़रात अपनी जगह पे बिल्कुल वहीं बैठ गए। अब यहाँ पर जो हज़रात पीछे हटे थे उनमें हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी शामिल हैं, लेकिन रब्बे करीम ने कुरान करीम में सूरत आल इमरान सूरत नंबर 3 आयत नंबर 155 में रब्बे करीम ने वलकद अफ़ल्लाहु अन्हुम फरमाकर उनकी इस बात को माफ फरमा दिया था। और उसके बाद रही बात बैत रिजवान और सुलह हुदैबिया की, वो तो हुई ही हजरत उस्मान ज़ुन्नुरैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए ही थी, तो इसमें उनकी शान वाज़े है, उनकी शान में किसी किस्म की कोताही नहीं है। उस यासीन कादरी नामी गुस्ताख ने इस हदीस पाक को कोट किया और हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से शदीद तरीन गुस्ताखाना कलमे बके। अब लोग कहते हैं यहाँ लफ्ज़ फर्रा मौजूद है और फर्रा तो नऊज़ुबिल्लाह भागने को, फिरार होने और इस तरह के मामलात के माना में है। मैं उन्हें कहता हूँ आप लोगों ने सिर्फ एक लफ्ज लिया है, उसका मतलब सहाबी पर नाजेबा तरीके पर फिट नहीं कर सकते। मैं उन्हें कहता हूँ आप इस लफ्ज को उठाकर सहाबी के ऊपर नाजेबा इल्जाम नहीं लगा सकते। अगर इस लफ्ज से नाजेबा हरकत का आप दिफा कर रहे हो उस गुस्ताख की, तो फिर मुझे बताइए सूरत नंबर 26 सूरत शुअरा आयत नंबर 21 में रब्बे करीम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वो जुमला नकल फरमाया है जो उन्होंने फिरऔन को जवाब देते हुए इरशाद फरमाया फफररतु मिनकुम लम्मा खिफ्तुकुम। यहाँ हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए फफररतु का लफ्ज क्या आप फरार, भागना, नऊज़ुबिल्लाह उसी तरह गुस्ताखी के जुमले के माना में लेंगे? हालांकि इतनी सी बात थी कि मैं तुम लोगों से उस वक्त अलग हो गया, तुम लोगों से चला गया। यहाँ लफ्ज फररतु हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अपने मकाम से हट जाने के लिए आया है, तो कुछ इंसानियत भी होनी चाहिए, संजीदगी भी होनी चाहिए, शर्म और हया की मामले को भी सामने रखना चाहिए। पर गुस्ताख और उसमें शर्म हो,
गुस्ताख उसमें संजीदगी हो, गुस्ताख उसमें ईमान हो। ये दो चीजें रब्बे करीम ने कभी जमा नहीं फरमाई। मेरे दोस्तों, यहाँ पर इज्जत और एहतराम कमाना 1400 साल से इस हदीस पाक को पढ़ते पढ़ाते हुए मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, फुक़हा, उलमा, अत्क़िया, अस्फ़िया तमाम के तमाम ने लिखा है। लेकिन ये शख्स किसी एजेंडे पर मौजूद था, तो इसने अपने एजेंडे को पूरा करना मुनासिब समझा। ये हरकत करने से पहले कम अज कम ये बात सामने रख ली होती कि उन्वान अफजलियत अली का है, सैयदना अलीउल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु का हजरत उस्मान से कितना प्यार है। क्या हजरत अलीउल मुर्तजा के सामने ये वाकया नहीं है? कुरान करीम में उनकी माफी का ऐलान मौजूद नहीं था। हजरत अलीउल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु तो हजरत उस्मान गनी के पीछे 12 साल तक मस्जिद नबवी में नमाजें पढ़ते हैं। हजरत इमाम हसन, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हुमा 12 साल तक हजरत उस्मान के मुक्तदी उनके दौरे खिलाफत उस्मानिया में रहते हैं। वो तो हजरत उस्मान गनी पर एतराज नहीं करते। और फिर हजरत उस्मान गनी की शहादत के वक्त हजरत अलीउल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पानी पहुंचाते वक्त अपने मशकीजे पर तीर खाए थे, फिर अपनी पगड़ी हजरत उस्मान तक भिजवाई थी, घर में लटका के अपनी आमद की बात की थी कि उस्मान, मैं भी आपकी हिफाजत में यहाँ आपके दरवाजे तक आया हूँ। मना आपने किया था कि आपने लड़ना नहीं है, इस वजह से हम बागियों की इस हरकत पे खामोश हैं। वहां हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु की हिफाजत पे हजरत अलीउल मुर्तजा के शहजादे शहजाद गाने हैदरी, हजरत इमाम हसन, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा हजरत उस्मान के दिफा में लड़ते हुए जख्मी हुए हैं और बनु जमा के लोगों ने उन्हें उठाकर मुंतकिल किया है। क्या ये रिवायात आपके सामने मौजूद नहीं है? हजरत इमाम इब्न शब्बा रहमहुल्लाह की तारीख मदीनतुल मुनव्वरा इस बात पे शाहिद अदल है। हजरत इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह की अल बिदाया वन निहाया के रिवायात इस बारे में मौजूद हैं। लेकिन बस एक ही बात है, आंखें अगर हो बंद तो फिर दिन भी रात है। इसमें भला क्या कसूर है आफताब का? मैं शायर से माजरत करते हुए कहता हूँ, ईमान अगर हो खत्म तो फिर सच भी झूठ है। इसमें क्या कसूर है भला हजरत उस्मान का? और किसी शायर ने इन जैसे गुस्ताखों के लिए कितनी खूबसूरत बात की है। अजीब चमड़ी, स्याह फितरत, लहू रगों में सबाइयत का, वो खुद को मोमिन बता रहे हैं, मुते के खर्चे पे पलने वाले। ये गुस्ताख शख्स यासीन कादरी मिनहाजी खुद को मकतब बरेलवी से मुताल्लिक मानता है। क्या इस शख्स ने बरेलवी मसलक के चोटी के आलिम दीन आला हजरत मौलाना अहमद रजा खान बरेलवी का वो जुमला नहीं सुना जिसमें उन्होंने सहाबा के गुस्ताख को फहुआ कल्बुम मिन किलाबी हाविया फरमाकर कुत्ता फरमाया है? क्या ये शख्स अपने इन अकाबिर के इस जुमले से वाकिफ नहीं है? और मैं यहाँ कहता जाऊं कि याद रखो, ये 4 टांगों वाला कुत्ता तुम्हें कहना इस कुत्ते की तौहीन है, क्योंकि कुत्ता भी कभी अपने मालिकों को नहीं भौंकता। कभी कुत्ता अपने मालिक के न बीवी को भौंकता है, न मालिक के बच्चों को भौंकता है, न मालिक के साथियों को भौंकता है, बल्कि तो कुत्ते से भी गिरी हुई हरकत कर रहा है। जिसे कुरान करीम कहता है उलाइका कल अनआम बल हुम अजल, फरमाए तो 4 टांगों वाले हैं, नहीं उनसे भी ज्यादा गुमराह है। हुकूमत को चाहिए कि ऐसे गुस्ताखों को कराची के गोली मार में हुकूमत वक्त गोली मार दे, 3 तलवार पे इसको लटका दे, रीगल चौक के ऊपर बाकायदा ये मामला पूरी कौम को दिखाया जाए कि जो गुस्ताखी करेगा उसकी सजा यही हुकूमत वक्त तय कर रही है। इसी हवाले से दूसरी गुजारिश ये है कि जिन उलमाए कराम ने इनके खिलाफ अपना रद्द अमल पेश किया है, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। खुसूसन हजरत मौलाना सनाउल्लाह साद शुजाबादी साहब, हजरत मौलाना मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब, हजरत मौलाना हाफिज ताहिर महमूद अशरफी साहब और हजरत मौलाना औरंगजेब फारूकी और इनके जुमला अहबाब अजीजम मौलाना मोहम्मद अम्मार यासिर साहब और इस उन्वान पे काम करने वाले जुमला अहबाब की खिदमत में ये गुजारिश है कि सिर्फ बयानात की हद तक काम को महदूद न रखा जाए, बल्कि इनके खिलाफ मुख्तलिफ थानों के अंदर FIR कटवाई जाए, साइबर क्राइम में जाकर
اس کے خلاف باقاعدہ کارروائی کا آغاز کیا جائے، اور ساتھ ساتھ حکومت وقت سے ہر پلیٹ فارم پر یہ آواز بلند کی جائے کہ آپ فحاشی کے اڈوں پہ پابندی لگائیں، تاکہ ان جیسی ناپاک زبانوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس جماعت، پیغمبر کے صحابہ، پیغمبر کا یارانہ، پیغمبر کی اہل بیت، پیغمبر کا گھرانہ، ان کی گستاخیوں سے محفوظ رہے۔ اور میں یہاں پر بریلوی مکتب فکر سے بھی ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ یاسین قادری منہاجی خود کو بریلوی مسلک سے منسلک کہتا ہے، تو آپ حضرات بھی اس معاملے پہ اپنا موقف پیش فرمائیں۔ خصوصاً حضرت مولانا مفتی منیب الرحمان صاحب کو چاہیے وہ اس پر اپنی پوزیشن کو واضح فرمائیں۔ حضرت مولانا ڈاکٹر آصف اشرف جلالی اس پر اپنا موقف پیش فرمائیں۔ حضرت مولانا محمد الیاس اتاری قادری اور مدنی چینل اس پر اپنی بات کو پیش فرمائے، اور اسی طرح حضرت مولانا حافظ سعد حسین رضوی اپنے والد محترم کی یاد تازہ کریں اور انہی کے انداز میں دھر دھر کہہ کر اس گستاخ کو بھی دھدکاریں، اور اسی طرح حضرت مولانا مفتی حنیف قریشی صاحب کو بھی اپنی پوزیشن واضح کر کے کھلے عام بتا دینا چاہیے۔ اسی طرح باقی بریلوی طبقہ کے علماء کرام کو بھی اس سلسلے میدان میں آ کر اس سے اپنی برات کا اظہار کرنا چاہیے۔ بریلوی مکتب فکر میں ایک خاص گزارش میں ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اور ان کی جماعت تحریک منہاج القرآن پاکستان سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ گستاخ یاسین قادری منہاجی خود کو منہاج القرآن تحریک سے وابستہ کہتا ہے، تو تحریک منہاج القرآن بھی اس سے برات کا اعلان کر کے اپنا موقف آن ایئر پیش کرے۔ اور اس معاملے پر ایک اہم گزارش اس پروگرام کے ہوسٹ جناب اویس ربانی صاحب سے بھی کرنا چاہوں گا۔ جناب محترم، جو آپ نے اپنے چینل پر اس پروگرام کے حوالے سے جو وضاحتی کلپ جاری کیا ہے، ہمارے مطابق وہ کلپ کافی کلپ نہیں ہے۔ اس میں جتنی باتیں کہنی چاہیے تھی آپ نے کچھ کہی ہیں، لیکن مزید کچھ باتوں کا اظہار آپ کی طرف سے بھی ہونا چاہیے۔ مثلاً ہمارے جن علماء کرام نے اور جن ذمہ داروں نے سائبر کرائم میں جا کے اس کے خلاف FIR درج کرائی ہے، تو آپ کے کیمراز میں اوریجنل ویڈیو ان کی موجود ہے، اگرچہ میوٹ کر کے آپ نے اپنے چینل پہ اپلوڈ کی ہے، لیکن اس اوریجنلٹی کی چیز کو ہائی لائٹ اس عدالت میں جا کر کریں اور ان کو اس گستاخ کے خلاف ثبوت پیش کریں، اور علماء کرام کے ساتھ اس مسئلے پر قدم سے قدم ملا کر کھڑے ہوں اور واضح اعلان فرمائیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جماعت کا گستاخ ہے۔ تو میرا اس سے اور ان جیسے باقی گستاخوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور آئندہ یہ میرے کسی پروگرام میں نہیں آئیں گے اور نہ ہی میں ان کو بلاؤں گا، کیونکہ یہ ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں۔ اویس ربانی صاحب، آپ کے اوپر بھی لوگوں کی انگلیاں اٹھ رہی ہیں، بہتر یہ ہے آپ اپنی پوزیشن کو مزید واضح کرتے ہوئے ان تمام چیزوں کو سامنے لائیں، اور میں ان سمیت تمام ان ٹی وی اینکرز کو بھی متنبہ کرتے ہوئے بات کہنا چاہتا ہوں جو اپنے پروگرامز میں مختلف مکتب فکر کے علماء کرام کو بلاتے ہیں۔ یاد رکھیں، اپنا مذہبی موقف پیش کرنا یہ منع نہیں ہے، لیکن گستاخی کرنا، نازیبا جملے کہنا، نازیبا حرکات کہنا، گالیاں دینا، اصحاب رسول، اہل بیت رسول کے خلاف اپنی بک بک کو آن ایئر کرنا، یہ کسی مذہب میں اس کی اجازت نہیں ہے اور نہ ہی اس کی اجازت دی جائے گی۔ لہٰذا یہ بندہ یا اس جیسی زبانوں کو لے کر کسی ٹی وی اینکر نے اس کے موقف کو اور اس کی گستاخی کو مزید آن ایئر کرنا چاہا تو ہم اس کے خلاف بھی انشاءاللہ تعالی بائیکاٹ کا اعلان کریں گے، اور یہ معاملہ پاکستان میں نہیں چلنے دیا جائے گا۔ جناب اویس ربانی صاحب، آپ سائبر کرائم کو ویڈیو بھی دیں اور اپنے آئی وٹنس ہونے کا پروف دیتے ہوئے مکمل کا مکمل بیان ریکارڈ کروائیں کہ یہ گستاخی اس شخص نے میرے آنکھوں کے سامنے کی ہے اور میرے پاس اس کا ثبوت موجود ہے، اور اس وقت تک اس کے خلاف
یہ تمام تر ثبوت، اور اس وقت تک اپنی محنت کو جاری رکھیں جب تک یہ کیفر کردار کو نہیں پہنچ جاتا۔ ایک مزید گزارش میں ان تمام علماء کرام، مفتیان عظام اور بزرگ صاحبان کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں جن لوگوں نے میں اور مولانا کے پلیٹ فارم پہ جناب اویس ربانی صاحب کو انٹرویو دیے ہیں یا اویس ربانی صاحب کے پروگرام میں شرکت کی ہے، وہ بھی اپنا موقف اور اس مسئلے پہ اپنی رائے کا واضح اظہار فرمائیں۔ خصوصاً شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا ڈاکٹر منظور احمد مینگل صاحب کو چاہیے وہ بھی اس پر اپنا موقف دیں۔ مولانا مفتی طارق مسعود صاحب کو چاہیے وہ اس پر اپنا موقف پیش فرمائیں۔ مولانا مفتی فضل سبحان صاحب کو چاہیے، اور اسی طرح مولانا مفتی نوید احمد عباسی صاحب کو چاہیے کہ وہ اس پر اپنا موقف پیش فرمائیں۔ مکتب اہل حدیث کے ایک جید عالم دین حضرت مولانا قاری خلیل الرحمن جاوید صاحب کو بھی چاہیے وہ اس مسئلے پر اپنا واضح موقف ارشاد فرمائیں۔ اور آخر میں اپنے تمام ناظرین سے، سامعین و سامعات سے، اپنے مسلمان بہن بھائیوں سے، ملک غیر ملک میں جہاں موجود ہیں، ان سے یہ گزارش کروں گا کہ ہر میدان میں سوشل میڈیا پر باقاعدہ اس کے خلاف اس وقت تک مہم کو تیز رکھیے جب تک یہ گستاخ اپنے کیفر کردار کو نہیں پہنچ جاتا۔ میرا یہ ویڈیو کا پیغام اپنے دوستوں تک پہنچائیے، آگے ساتھیوں تک پہنچائیے، احباب تک بتلائیے، اور جو لوگ اس گستاخ کے پیچھے ہیں، اس کی پشت پناہی کر رہے ہیں، ان کو بھی بے نقاب کیجیے تاکہ وہ لوگ جو اس گستاخ اور ایجنڈے پہ کام کرنے والے کے پشت پناہ بنے ہوئے ہیں اور اس کے پیچھے ہڈن پکچر میں چھپے ہوئے ہیں وہ بھی واضح ہوں اور اپنے کیفر کردار تک پہنچیں۔ میں یہ بات آپ کی خدمت میں اسی لیے کر رہا ہوں، یاد رکھیں حضرت عثمان کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 صحابہ سے بیعت لی تھی، اور رسالت مآب نے اپنا ہاتھ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہاتھ رکھ کے اسے عثمان کا ہاتھ قرار دیا تھا۔ نبی علیہ السلام حضرت عثمان کے خون کے تحفظ کے لیے 1400 صحابہ، 1400 نفوس قدسیہ کی قربانی کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ تو ہمیں چاہیے ہم صحابہ کرام اہل بیت کی گستاخی، خصوصاً حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کی گستاخی پر اپنے تمام صلاحیتوں کو بروئے کار لائیں۔ یاد رکھیں ہماری جوانیاں بات میں ہیں، ہماری آل اولاد بات میں ہے، ہماری ناموس و عزت بات میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس، حضور پاک کی جماعت کی ناموس سب سے پہلے ہے۔ اللہ پاک آپ کو رمے صراط مستقیم عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ان جیسے گستاخوں سے ہماری پاک سرزمین کو پاک فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔